वेलकम टू बोलते हाथ। डियर लियोज़, जून 2025 का महीना आपके लिए कैसा रहेगा? आप इस महीने में कौन सी गैर मामूली कामयाबियां समेट सकते हैं? आपके रुपए पैसे के मामलात, कारोबार, नौकरी, फाइनेंस, प्यार मोहब्बत के मामलात में, शादीशुदा ज़िंदगी में और सेहत के हवाले से जून 2025 के महीने में कौन सी चेंजेस आ सकती हैं? मरकरी वीनस की एनर्जीज़ से कैसे फ़ायदे हासिल कर सकेंगे और आप इस महीने कैसी एस्ट्रोलॉजिकल तब्दीलियां देख सकते हैं? और अगर आप अपना मंथली हॉरोस्कोप के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखें, क्योंकि हम आपको देंगे साथ में कीमती मशवरा। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो सबसे पहले बात करते हैं आपके कैरियर के बारे में। लियोज़, कैरियर के नुक्ता नज़र से ये महीना जून 2025 अच्छा रहने का इम्कान है। महीने के शुरू में 10वें घर में सूरज और अतारद एक बुधा देता योगा बनाएंगे जो आपको नौकरी में अच्छी पोजीशन देगा। आप वक्तन फ़वक्तन अपनी जहानत और अपनी सलाहियतों का तारफ़ करवाते रहेंगे, जिससे काम के मैदान में आपकी जड़ें मजबूत होंगी। 6 जून 2025 को एक योग बनेगा, इससे आपकी पोजीशन मजबूत होगी और आपको आला ओहदेदारों का ताउन हासिल होगा। 15 जून 2025 से सूर्य 11वें घर में चला जाएगा, जिसके नतीजे में सरकारी शोबे में काम करने वालों को खुसूसी फ़वाइद हासिल होंगे। छठे घर का मालिक शानी पूरे महीने 8वें घर में ही होगा, इसलिए आपको काम की जगह पर बहुत ज़्यादा पसीना बहाना पड़ेगा। 10वें घर का मालिक 9वें घर पर काबिज़ होगा, लिहाजा 29 जून 2025 से पहले आपकी ट्रांसफ़र हो सकती है। काम की जगह पर पुरसुकून माहौल पैदा होगा और आपको अपने काम में आसानी होगी। राहु पूरे महीने 7वें घर में होगा। महीने के शुरू से आखिर तक मरीख़ का पहलू और मुश्तरी का पहलू आपके 7वें घर पर रहेगा, जिसकी वजह से कारोबार में कुछ हलचल पैदा हो सकती है। आपको शॉर्टकट लेने से गुरेज करना चाहिए। अगर आप पॉलिसी पर अमल करते हैं और अपने कारोबार को आगे बढ़ाते हैं तो आप मुश्तरी की मेहरबानी से अपने कारोबार में अच्छी तरक्की देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं लियोज़ के फाइनेंस के बारे में। अगर आपके माली हालात को देखा जाए तो ये महीना जून 2025 का आगाज़ आपके लिए मुतदिल लाएगा। आपकी इनकम में इजाफ़ा होगा। आपको एक से ज़्यादा ज़राए से दौलत मिलेगी ताकि आपके माली हालात रोज़ बरोज़ बेहतर होते जाएं। लेकिन महीने के शुरू में मंगल 12वें घर में होगा और पूरे महीने में शानी 8वें घर में होगा, इसलिए आमदनी में उतार चढ़ाव आता रहेगा, क्योंकि अखराजात में इजाफ़ा होता रहेगा। आपको अचानक कुछ पैसा खर्च करना पड़ेगा, जिसकी वजह से माली मसाइल पैदा हो सकते हैं। 6 जून 2025 से आपकी आमदनी में इजाफ़ा होगा। कारोबार से आमदनी भी होगी और मुलाजमीन को तनख्वाह में इजाफ़े का तोहफ़ा भी मिल सकता है। मरीख़ 7 जून को आपके बुर्ज में दाखिल होगा, जिससे आपके अखराजात में कमी आएगी। एक तरफ अखराजात कम होंगे तो दूसरी तरफ अगर आपकी आमदनी बढ़ेगी तो आपकी माली हालत बेहतर होगी। ताहम जैसे जैसे अतारत 22वें से 12वें घर में जाता है, कुछ अखराजात फिर बढ़ जाएंगे। ताहम 29 तारीख से आपकी आमदनी में तेज़ी आएगी। जायदाद से मुतल्लिक मामलात में आपको अच्छी कामयाबी मिल सकती है। अगर आपने तालीम या सरकारी सेक्टर के स्टॉक में सरमायाकारी की है तो इस अरसे के दौरान आपको अच्छा मुनाफा मिल सकता है। अब हम बात करते हैं लियोज़ की हेल्थ के बारे में। जून का माहाना ज़ायचा साल 2025 के मुताबिक ये महीना सेहत के नुक्ता नज़र से उतार चढ़ाव से भरा रहने का इम्कान है। पूरे महीने केतु आपके बुर्ज में होगा, जो आपकी सेहत को कमज़ोर कर सकता है। इसके अलावा महीने के शुरू में मंगल आपके 12वें घर में अपने कमज़ोर पोजीशन में होगा, जो आपको ख़बरदार करता है कि गाड़ी चलाते वक्त मुहतात रहे, क्योंकि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो सूरत हाल गाड़ी के हादसे का बाइस बन सकती है।
آپ کو بلڈ پریشر اور آنکھوں کے مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ 8ویں گھر میں شانی کی موجودگی بھی صحت کی کمی کی نشاندہی کرتی ہے، اسی لیے آپ کو اس ماہ اپنی صحت پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ 22 تاریخ سے عطارد آپ کے 12ویں گھر میں آئے گا اور اس سے پہلے 7 تاریخ کو مریخ آپ کے برج میں ہوگا اور کیتو کے ساتھ ملے گا، اور مریخ کیتو ایک دوش بنائیں گے جس سے آپ میں غصہ بڑھے گا۔ بلڈ پریشر کے مسائل، خون سے متعلق مسائل یا کسی قسم کا جلد کا انفیکشن بھی آپ کو پریشان کر سکتا ہے، اسی لیے آپ کو اس ماہ اپنی صحت پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ صحت سے متعلق مسائل سے خاص طور پر دوسرے ہفتے سے محتاط رہیں اور ضرورت پڑنے پر ڈاکٹر سے رابطہ کریں۔ اب ہم بات کرتے ہیں لیوز کی محبت اور شادی کے بارے میں۔ اگر آپ کے پیار کے رشتوں کی بات کریں تو یہ مہینہ جون 2025 آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ جون کے ماہانہ زائچہ سال 2025 کے مطابق 5ویں گھر کا مالک مشتری پورے مہینے 11ویں گھر میں ہوگا اور آپ کے 5ویں گھر کا رخ کرے گا، جس سے آپ کی محبت میں شدت آئے گی اور آپ ایک دوسرے کو محبت کرنے والوں کے طور پر پہچان سکیں گے۔ آپ کے تعلقات میں اپنائیت بڑھے گی، آپ ایک دوسرے پر توجہ دیں گے۔ اگر آپ اپنے محبوب کو شادی کی پیشکش کرتے ہیں تو آپ اس سے بھی منظوری لے سکتے ہیں۔ اس طرح آپ کی محبت کی شادی بھی بن سکتی ہے۔ چونکہ 8ویں گھر میں بیٹھے شانی 5ویں گھر کا رخ کرے گا، اسی لیے وقتاً فوقتاً کچھ چیلنجز آپ کے سامنے آئیں گے، لیکن وہ آپ کے امتحان کے لیے ہوں گے۔ آپ کو اپنے تعلقات میں کامیابی ملے گی۔ غیر شادی شدہ افراد کی شادیاں ہو سکتی ہیں۔ اگر ہم شادی شدہ لوگوں کی بات کریں تو 7ویں گھر کا مالک شانی پورے مہینے 8ویں گھر میں ہوگا، راہو 7ویں گھر میں ہوگا اور پہلے ہفتے میں 12ویں گھر سے آپ کے 7ویں گھر کے پہلو میں ہوں گے اور پھر پہلے گھر سے آپ کے 7ویں گھر میں ہوں گے، لیکن چونکہ مشتری کی نظر 7ویں گھر پر ہے اس لیے تعلقات برقرار رہیں گے اور مسائل آہستہ آہستہ کم ہوتے جائیں گے۔ آپ کو اس ماہ بچے کی پیدائش کی خوشخبری بھی مل سکتی ہے یا آپ کو بچے سے متعلق کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں لیوز کی فیملی لائف کے بارے میں۔ لیوز، یہ مہینہ خاندانی زندگی کے لیے سازگار رہنے کا امکان ہے، لیکن مہینے کا آغاز تھوڑا کمزور ہو سکتا ہے کیونکہ چوتھے گھر کا مالک مہینے کے شروع میں 12ویں گھر میں ہوگا۔ 8ویں گھر میں بیٹھا ہوا زحل دوسرے گھر کا رخ کرے گا اور مریخ مہینے کے شروع میں تیسرے گھر کا رخ کرے گا، اس لیے خاندانی زندگی میں کچھ اتار چڑھاؤ آئے گا۔ تاہم سورج اور عطارد 10ویں گھر میں بیٹھیں گے اور چوتھے گھر کا رخ کریں گے، جو خاندانی حالات کو اچھی طرح سے سنبھالے گا اور مسائل کو کم کرے گا۔ عطارد آپ کے 11ویں گھر میں چھٹے سے اور سورج 15ویں سے داخل ہوگا۔ 7 تاریخ سے آپ کے برج میں داخل ہوں گے اور آپ کے برج میں بیٹھے کیتو کے ساتھ مل کر ایک انگارکا یوگا بنائیں گے، جس سے آپ کا غصہ بڑھ سکتا ہے، اس لیے آپ کو سمجھداری سے بات کرنا چاہیے اور خاندانی کاموں میں شامل ہونا چاہیے، ورنہ معاملہ بگڑ سکتا ہے اور خاندان میں پریشانی کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ خاندانی آمدنی میں اچھا اضافہ دیکھا جائے گا۔ والدین کی صحت بھی سازگار رہے گی۔ مہینے کے دوسرے نصف میں بہن بھائیوں کی صحت اچھی رہے گی اور ان کے ساتھ آپ کا رشتہ مزید خوشگوار ہو جائے گا۔ آپ کو وقتاً فوقتاً ان کی ضروریات کا خیال رکھنا چاہیے۔